अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब बख़ैर वाफ़ियत होंगे। आज हम उर्दू ज़ुबान की तीसरी का 49वां सबक पढ़ने जा रहे हैं। ये सबक गुस्ल के सिलसिले में है कि नहाना इंसान के लिए कितना ज़रूरी है और क्यों इसे किया जाना चाहिए। बाज़ लोग नहाने से कतराते हैं, भागते हैं, क्या उनके नुकसानात हैं या नहीं हैं। तो चलिए इस सबक में इसको पढ़ेंगे और इसे समझकर इसको बरतने की और अपने अमल में लाने की कोशिश करेंगे और दूसरों से इस पर अमल भी करवाएंगे। तो चलिए सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुस्ल, सीन पर जज़्म पढ़िएगा, साकिन। गुस्ल इसके माने आते हैं नहाना। मसाम, मीम पर ज़बर, मसाम। मसामात, ये मसाम की जमा है, मसामात सिंगुलर ये है और प्लूरल ये है। मसाम, मसामात। फ़रहत, नीम। मुक़द्दर, एक बड़ी क़ाफ से होता है मुक़द्दर, जिसके माने वो तकदीर के माने आते हैं उसके, लेकिन यहाँ पर मुक़द्दर है छोटी काफ से, इनके माने अलग होंगे। चलिए इनके माने भी देख लेते हैं। मसाम बदन के सुराख को कहते हैं। मसामात इनके माने भी होंगे बदन के सुराख, ये सिंगुलर और ये प्लूरल, वाहिद और ये जमा, दोनों के माने होंगे बदन के सुराख। फ़रहत, खुशी। नीम, इसके माने आते हैं आधा। एक कहावत भी है, नीम हकीम ख़तरे जान, यानी आधा हकीम ख़तरे जान, जान के लिए ख़तरा हो जाता है। नीम, यहाँ नीम के माने होंगे आधा। मुक़द्दर, गदला, ख़राब, कदूरत आमेज़। हमारे बदन की, हमारे बदन की जिल्द में, जिल्द माने खाल, निहायत बारीक, निहायत माने बहुत, निहायत बारीक यानी बहुत बारीक, बहुत पतला। निहायत बारीक बारीक सुराख हैं, जिनको मसाम कहते हैं। इन मसामात की राह से, राह माने रास्ता, इन मसामात की राह से हर दम नाक़िस और फजूल चीज़ें निकला करती हैं। फजूल माने बेकार, नाक़िस माने अधूरा या अधूरी चीज़, और राह के माने रास्ता। इन मसामात की राह से हरदम नाक़िस और फजूल चीज़ें निकला करती हैं। जिल्द का बैरूनी, बैरूनी माने बाहर का, जिल्द का बैरूनी छिलका भी हमेशा मुर्दार होता रहता है। जिल्द का, खाल का बैरूनी हिस्सा, बाहर वाला हिस्सा हमेशा मुर्दार होता रहता है, मरने लगता है। गर्दो गुबार भी हवा में से जिल्द पर बैठ जाता है। इस तरह मैल की तहें जमती चली जाती हैं और मसामात को बंद कर देती हैं। उनके सुराख को बंद कर देती हैं, जो खाल पर सुराख होती है छोटी और बारीक, कौन? मैल की तहें। उनके रुकने और खाल के मैले रहने से बाज़ बीमारियां पैदा हो जाती हैं। इसलिए तंदुरुस्त
تندرست مانے صحت مند. اس لیے تندرست آدمی کو ہر روز غسل کرنا مفید ہے، یعنی فائدہ مند ہے. مفید مانے فائدہ مند. غسل سے طبیعت کو فرحت کے معنی خوشی. غسل سے طبیعت کو فرحت اور ہاضمے کو تقویت ہوتی ہے. تقویت معنی طاقت کا ملنا. صبح کے وقت نہانا بہتر ہے، مگر کھانا کھاتے ہی یا شدت کی بھوک میں نہانا مضر ہے، یعنی نقصان دہ ہے. کھا کر فوراً نہانا، اسی طریقے سے بہت زیادہ بھوک لگی ہو اس وقت نہانا، کہتے ہیں کہ نقصان دہ ہے. بچے، بوڑھے اور ناتواں کے معنی کمزور، اور ناتواں آدمی کے لیے نیم گرم یعنی آدھا گرم، جیسے سسم کہتے ہیں، نیم گرم، جوان اور قوی معنی طاقتور، جوان اور قوی کے واسطے سرد پانی سود مند ہے. سود مند معنی فائدہ مند. جوان اور قوی کے واسطے سرد پانی سود مند ہے. سرد معنی ٹھنڈا، یعنی بہت ٹھنڈا نہیں، جو نارمل ہوتا ہے ٹیول سے وغیرہ سے نکلتا ہے. مگر موسم کے لحاظ سے پانی کے مزاج کو تبدیل کرنا مناسب ہے. تبدیل کرنا، بدلنا. پانی صاف ستھرا ہو، میلا یا مقدر نہ ہو. مقدر کے معنی خراب یا گدلا پانی. میلا یا مقدر نہ ہو. زیادہ دیر تک پانی میں رہنا اچھا نہیں، مگر جھوٹ موٹ تھوڑا سا پانی بہا لینا بھی کچھ مفید نہیں. مگر جھوٹ موٹ تھوڑا سا پانی بہا لینا بھی کچھ مفید نہیں، یعنی نہاؤ تو خوب اچھی طریقے سے نہاؤ. بدن کو خوب دھونا اور صاف کرنا چاہیے. اگر میسر ہو تو صابن کا استعمال کرو. یہ پہلے زمانے کی بات ہے، آج کل تو الحمدللہ ہر کسی کو صابن میسر ہے. اس سے پسینے کا کھار اور میل خوب کٹ جاتا ہے. پسینے کا نمکین ہونا، یہ کھارا ہونا، یہ کٹ جاتا ہے کس سے؟ اور میل بھی صابن سے. اس سے پسینے کا کھار اور میل خوب کٹ جاتا ہے. غسل کے بعد فوراً بدن اور بالوں کو صاف کپڑے سے پونچھ ڈالو. بدن کے تر رہنے اور ٹھنڈی ہوا کے لگنے سے نقصان ہوتا ہے. یہ نہانے کا طریقہ بتلایا کہ نہانے کے بعد بھی فوراً اپنے بالوں کو اچھی طریقے سے پوچھ لینا چاہیے، اور بہت زیادہ دیر تک اسے بھیگا رکھنا مناسب نہیں، اس سے ٹھنڈی لگ جاتی ہے انسان کو. تو ناظرین چلتے ہیں، اس سبق کو یہیں پہ روک دیتے ہیں، اور آخر میں آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے
کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ پھیلا دیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔